अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज जो हमारा टॉपिक है ये है कोलिजन्स। जैसा कि नाम खुद ही कह रहा है और आपको पता ही होगा कोलिजन हम किसको बोलते हैं। इन इंग्लिश हम किसको बोलेंगे? कोलिजन। कोलिजन बोलते हैं हम जब एक बॉडी दूसरे बॉडी के साथ टकराती है। जैसे यहां से एक बॉडी आई, गाड़ी, यहां से दूसरी गाड़ी आई और ये इस डायरेक्शन में चल रही है, ये इस डायरेक्शन में चल रही है और ये आपस में टकराई। ऐसे जब ये आपस में टकराएगी तो हम बोलेंगे कोलिजन हुआ। क्यों? क्योंकि इसने इस पर फोर्स अप्लाई किया और इसने इस पर फोर्स अप्लाई किया। इन्होंने ट्रेमेंडस अमाउंट ऑफ फोर्स अप्लाई किया एक दूसरे के ऊपर। दे अप्लाई ट्रेमेंडस अमाउंट ऑफ फोर्स ऑन ईच अदर। तो जब इन्होंने एक दूसरे के ऊपर फोर्स अप्लाई किया तो हम बोलेंगे यहां पर कोलिजन हुआ। इतना ही नहीं, अगर कोई हथौड़ा है, हमें हैमर, अगर हमें हैमर है और हमें नेल डालनी है इस लकड़ी के अंदर, हम क्या करेंगे? हम विद फोर्स इसको कोलाइड करेंगे किसके साथ? इस नेल के साथ। जब इनका कोलिजन होगा तो ये फोर्स अप्लाई करेंगे तो उससे क्या होगा? ये नेल इसमें जाएगी तो हम बोलेंगे इनमें कोलिजन हुआ। अब जो ये कोलिजन है ये होता है माइक्रोस्कोपिक लेवल पर भी और मैक्रोस्कोपिक लेवल पर भी। माइक्रोस्कोपिक लेवल पर और मैक्रोस्कोपिक लेवल पर भी। माइक्रोस्कोपिक लेवल पर कहाँ होता है? ये होता है जैसे सब एटॉमिक पार्टिकल्स। सब एटॉमिक पार्टिकल्स, सब एटॉमिक पार्टिकल्स जैसे हम प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन होता है, जब इनका कोलिजन होगा। इसी तरह से या इलेक्ट्रॉन भी इसी तरह से मैक्रोस्कोपिक लेवल पर जैसे हम देखते हैं, एक तो हो गया माइक्रोस्कोपिक, तो बड़ी लेवल पर। माइक्रोस्कोपिक मीन्स बड़ी, माइक्रोस्कोपिक क्या हुआ? छोटी लेवल पर। बड़ी लेवल पर हम देखते हैं डे टू डे लाइफ में हर तरफ कोलिजन होता रहा, जैसे मैंने बोला गाड़ी का, और ये एग्जांपल थी। इसके बगैर भी जो इससे बड़ी लेवल पर है, जैसे स्टीलर बॉडीज, जो स्टीलर बॉडीज होती है, तो वहां पर क्या होता है? जो स्टार्स होते हैं, प्लैनेट्स होते हैं, उनमें कोलिजन्स होता है। तो वहां भी कोलिजन होता है और माइक्रोस्कोपिक लेवल पर भी कोलिजन होता है, जैसे स्टार्स, प्लैनेट्स। तो कोलिजन माइक्रोस्कोपिक लेवल पर भी होता है और बड़ी लेवल पर भी होता है। अब कोलिजन का एक ये मसला है कि कोलिजन जो होता है ये कैसे होता है। अगर हम डे टू डे लाइफ में देखेंगे, गाड़ी में कोलिजन होगा, हैमर से होगा कोलिजन, या दो बॉडीज का होगा कोलिजन, दो स्टोन्स का कोलिजन होगा, या दो प्लैनेट्स का कोलिजन होगा। हम क्या देखते हैं कि एक बॉडी टकराती है दूसरी बॉडी के साथ। ठीक, अब हम बोलेंगे एक्चुअली हम क्या बोलते हैं फिर? इसमें फोर्स, ये इस पर अप्लाई करती है फोर्स और ये इस पर अप्लाई करती है फोर्स। हम क्या कंसिडर करते हैं फिर? अगर मानो ये गाड़ी थी और ये दूसरी गाड़ी है, ये गाड़ी टकराई इसके साथ, ये टकराई इसके साथ, फिर हम कंसिडर करते हैं इसने इस पर फोर्स अप्लाई किया, इसने इस पर फोर्स अप्लाई किया।
ٹھیک یہی بولتے ہیں نا. اب ہم یہ بولیں گے کہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ فورس اپلائی ہوا ایک دوسرے کے اوپر تو کیا ہمیں فورس ہی ضروری لینا ہے؟ کیا ہم بولیں گے جب فورس ٹرانسفر ہوگا ایک دوسرے میں تو فورس ایکسچینج ہوگا تو اس کو بولیں گے کولیجن، یا اس میں سرفیس کنٹیکٹ ضروری ہے؟ دیکھیے یہاں پر کنٹیکٹ ہوا، لیکن پھر ہم نے بولا اس نے اس پر فورس اپلائی کیا، اس نے اس پر فورس اپلائی کیا، مگر ان جگہوں پر کیا ہوتا ہے، ان میں کنٹیکٹ آتا ہے، سرفیس کنٹیکٹ اس میں آتا ہے. اب اگر ہم بولیں گے کہ کیا سرفیس کنٹیکٹ ضروری ہے، یا ہم صرف لیں گے یہی کہ فورس ایکسچینج ہوا، اس نے اس پر فورس اپلائی کیا، اس نے اس پر فورس اپلائی کیا، تو ہم بولیں گے ایگزامپل لیں گے ہم. اگر ہم الفا پارٹیکل ہوتا ہے، اگر ہم الفا پارٹیکل ڈالیں گے ایک نیوکلیس پر، نیوکلیس ہوتا ہے، نیوکلیس کا چارج کیا ہوتا ہے، پازیٹو، اور اس کا چارج بھی ہوتا ہے پازیٹو. تو جب الفا پارٹیکل آتا ہے، اور الفا پارٹیکل کیا ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے ایکچولی ہیلیم نیوکلیس، یہ ہوتا ہے ہیلیم یہ بھی نیوکلیس ہی ہوتا ہے. جب یہ بھی پازیٹو چارج کا ہی ہوتا ہے. جب یہ ہم ڈالیں گے اس کے اوپر، یہ ہم ڈالیں گے انسرٹ کریں گے اس کے اوپر، تو جب الفا پارٹیکلز انسرٹ کریں گے اس کے اوپر، تو ہم کیا دیکھتے ہیں کہ جب یہ اس کے نزدیک آتا ہے تو اس میں بھی پازیٹو چارج ہوگا، اس میں بھی پازیٹو چارج ہوگا، بیکاز آف الیکٹروسٹیٹک ریپلشن. کیا ہوگا، یہ اپنی پاتھ ایسے ڈیویٹ کرے گا، جس پاتھ سے یہ جا رہا تھا یہ ڈیویٹ ہو جائے گا. کیونکہ یہ ریپلشن ہوگا، یہاں پر یہ بھی پازیٹو یہ بھی پازیٹو، اس میں ریپلشن آئے گا اور یہاں سے جائے گا. یہاں پر انہوں نے فزیکل کنٹیکٹ نہیں کیا، صرف کیا کیا، فورس اپلائی کیا. اور جو آپ کو یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ جو کولیجن میں فورس اپلائی ہوتے ہیں یہ شارٹ ٹائم میں ہوتے ہیں. ان اے شارٹ ٹائم لارج فورسز اپلائی ہوتے ہیں مگر اسمال ٹائم میں. یہ آپ کو یاد رکھنا ہے، لارج فورسز اپلائی ہوتے ہیں مگر اسمال ٹائم میں، اسمال ٹائم. اسی طرح سے یہاں پر جب ان میں فزیکل کنٹیکٹ نہیں ہوا، لیکن اس نے اس پر فورس اپلائی کیا، ریپلسو فورس، اور اس نے اس پر فورس اپلائی کیا، تو ایچ ادر ہو گیا. تو اس میں جب فورس اپلائی ہوا تو اس نے اپنی پاتھ چینج کی. They exert force on repulsive forces on each other. جب اس نے پاتھ چینج کی تو ہم کیا بولیں گے؟ کیا ہم بول سکتے ہیں کہ یہاں پر کولیجن ہوا؟ ہاں ہم بول سکتے ہیں. ہم بولیں گے کہ یہاں پر کولیجن ہوا. کیونکہ کولیجن میں مین بات یہ ہے کہ فورسز ایکسچینج ہونے چاہیے، فورسز اپلائی ہونے چاہیے. They should exert forces on each other. The two bodies which are colliding should exert forces on each other. جب یہ فورس اپلائی کریں گے ایک دوسرے کے اوپر تو ہم بولیں گے کولیجن ہوا. یہ ضروری نہیں کہ اس میں فزیکل کانٹیکٹ ہو یا نہ ہو، ہوگا تو ٹھیک، نہیں ہوگا تو کوئی بات نہیں، کولیجن تو ہوا. تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ ہم کیا بولیں گے کہ کولیجن میں فزیکل کانٹیکٹ ضروری نہیں ہے. اس میں کیا ہونا چاہیے، یہ ایک دوسرے کے اوپر فورس اپلائی کرنی چاہیے، تو ہم بولیں گے کولیجن ہوا. جیسے اگر یہ فار ایگزامپل مائکروسکوپک باڈیز ہے، یا ہم بولیں گے ایسٹرونومک باڈیز ہے، چاہے یہ سٹار ہوگا، پلینٹ ہوگا، کیا ہوگا، تو ہم بولیں گے
इन दोनों के दरमियान कोलिजन होगा अगर ये इसके ऊपर फोर्स अप्लाई करेगा। फॉर एग्जाम्पल इनमें क्या होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स। अगर ये इसके ग्रेविटेशनल रेंज में आएगा और ये इसके ग्रेविटेशनल रेंज में आएगा, सिर्फ रेंज में, ये जरूरी नहीं कि ये टकराए, अगर सिर्फ रेंज में ये आएंगे, ये इस पे अप्लाई करेगा फोर्स और ये इस पर अप्लाई करेगा फोर्स। जब ये फोर्स अप्लाई करेंगे तो हम बोलेंगे इनमें कोलिजन हुआ। अब ये जरूरी नहीं कि ये आपस में टकराए और फिजिकल कांटेक्ट हो। ठीक आया आपको समझ? तो इसके बाद हमें क्या देखना है इसमें, तो हम बोलेंगे अब जो ऑब्जेक्टिव्स है हमें इसमें, ऑब्जेक्टिव क्या होता है, हमें हमें इसमें क्या देखना होता है। अब अगर हम फिजिक्स में पढ़ रहे हैं कोलिजन, तो कोलिजन में हमें पढ़ना क्या है, हमें पढ़ना है कि इनमें कौन कौन सा फोर्स अप्लाई हो रहा है। अगर कोलिजन हो रहा है किसी बॉडी में तो फोर्सेस कौन से अप्लाई हो रहे हैं, और कोलिजन से पहले ये किस स्टेट में थे, कोलिजन के बाद ये कौन सी स्टेट में है, इनमें स्टेट क्या है और इनमें फोर्सेस क्या है। तो ये सब हमें पढ़ना है। अब जो कोलिजन होता है इसमें कुछ की रूल्स है, जिसमें कुछ की रूल्स है जो हमें मदद करते हैं फिर डिफरेंट फोर्सेस कैलकुलेट करने में या स्टेट का देखने में। वो कौन से है, वो ये है कि लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। रूल्स क्या है इसमें, रूल्स जो हम लेते हैं वो है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। और दूसरा क्या है, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। तो ये दो रूल्स है जो हम इस पर अप्लाई करते हैं और इससे हम डिफरेंट रिजल्ट्स फिर निकालते हैं। कौन सा, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। ये क्या बोलता है कि कोलिजन से पहले जो इसका मोमेंटम होगा, लीनियर मोमेंटम, वो कोलिजन के बाद भी होना चाहिए। अगर ये दो बॉडीज है जो कोलिजन कर रही है, अगर ये दो बॉडीज है, इनके इसके बाद उन्होंने कोलिजन किया, इसके बाद ये फिर से चाहे एक साथ ही रहे या अलग अलग हुए, हम दिखाएंगे यहां पर ये फिर से अलग अलग हुए, या ये दो बॉडीज थी, ये कोलिजन हो गई, उसके बाद ये एक साथ ही रही। तो हम बोलेंगे, हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम दो लॉज यहाँ पर अप्लाई होते हैं। लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम, इसका मतलब ये है कि लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहना चाहिए। जितना लीनियर मोमेंटम पहले होगा उतना ही लीनियर मोमेंटम बाद में होना चाहिए। लीनियर मोमेंटम शुड remain conserved. The linear momentum before collision should be equal to linear momentum after collision. And law of conservation of energy, which means energy should remain conserved, and the total energy should not change. Or we can say total energy before collision should be equal to total energy after collision. जब ये दो लॉज हम इस पर अप्लाई करते हैं तो इनसे फिर हम निकालते हैं डिफरेंट जो हमें फोर्स अप्लाई होते हैं, तो ये हमें हेल्प करता है फिर ये सब निकालने में। तो लॉज कौन से हैं, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, क्योंकि ये दो लॉज इस पर अप्लाई होते हैं। और लीनियर मोमेंटम भी कंजर्व रहना चाहिए बिफोर एंड आफ्टर कोलिजन, और टोटल एनर्जी भी कंजर्व रहनी चाहिए बिफोर एंड आफ्टर कोलिजन।
تو اس کے بعد جو کولیجن ہے اس کے دو ٹائپس ہیں. کتنے؟ دو ٹائپس ہیں. اس میں اب ٹائپس آف کولیجن. دو ٹائپس ہے اس میں. ایک ہوا الاسٹک کولیجن اور دوسرا ہوا ان الاسٹک کولیجن. پہلے ہم دیکھیں گے الاسٹک کولیجن کیا ہوتا ہے. الاسٹک کولیجن مینز اس میں کیا ہونا چاہیے؟ نو لاس آف کائنیٹک انرجی. نو لاس آف کائنیٹک انرجی. جو کائنیٹک انرجی ہے اس میں کوئی چینج نہیں آنی چاہیے. جتنی کائنیٹک انرجی پہلے ہوگی اتنی ہی کائنیٹک انرجی بعد میں ہونی چاہیے. فار ایگزامپل اگر یہ دو باڈیز ایسے اور ایسے، یہ کسی کائنیٹک انرجی سے چل رہی ہے اور اس میں بھی کچھ کائنیٹک انرجی ہوگی جس سے یہ، کیونکہ یہ دونوں موشن میں ہے. جو باڈی موشن میں ہوتی ہے اس میں کیا ہوتا ہے؟ کائنیٹک انرجی پوزیسڈ بائی باڈی بائی ورچو آف اٹس موشن. تو جو موشن میں ہوگی اس میں ہم لیتے ہیں کائنیٹک انرجی. دیٹ مینس اس میں بھی کائنیٹک انرجی ہوگی، اس میں بھی ہوگی، اور یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں مگر ایک دوسرے کی طرف. جب یہ اس ڈائریکشن میں جا رہی ہے اور یہ اس ڈائریکشن میں جا رہی ہے، اس کے بعد کیا ہوگا؟ یہ آپس میں ٹکرائیں گے. یا تو فزیکل کانٹیکٹ بھی ہوگا یا صرف فورسز آپس میں ایکسچینج ہوں گے. They apply forces on each other. اس کے بعد جب یہ آپس میں ٹکرائیں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ یہ پھر سے جائیں گے الگ الگ ڈائریکشن میں. فار ایگزامپل ہمیں دو سٹونز ہے یا بال، ہم لائیں گے سمپلی بال دو، اور بال ایک دوسرے سے ٹکرائیں گے، اس کے بعد یہ جائیں گے اپوزٹ ڈائریکشن میں. ہوتا ہے نا ایسے ہی. جب دو باڈی آپس میں ٹکراتی ہے، آپ سمپلی دو ربر بال لائیے اور ان کو آپس میں ٹکرائیے. جب وہ ٹکرائیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ اس کے بعد اپوزٹ ڈائریکشن میں جائیں گی. دیٹ مینس پہلے بھی یہ موشن میں تھا دونوں باڈی، اس کے بعد ریسٹ پر آئے جب کولیجن ہوا، اور اس کے بعد یہ پھر سے موشن میں آئے. ریسٹ پر آئیں گے یا صرف فورس اپلائی کریں گے ایک دوسرے کے اوپر. جیسے اگر یہاں پر نہیں آئے تھوڑا سا ایسے، یا پورا اپوزٹ ڈائریکشن میں نہیں جائیں گے، یہ سم اینگل لیں گے، سم اینگل پر جائیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے بھی ان میں کائنیٹک انرجی تھی، بعد میں بھی کائنیٹک انرجی ہے. اگر اس کائنیٹک انرجی میں کوئی بھی لاس نہیں ہوگا، جتنی کائنیٹک انرجی پہلے تھی اتنی ہی کائنیٹک انرجی کولیجن کے بعد بھی ہوگی، تو ہم بولیں گے یہ الاسٹک کولیجن ہے. ہم بولیں گے کیونکہ اس میں کوئی بھی لاس نہیں ہوا، انرجی کنزرو رہی، کائنیٹک انرجی کنزرو رہی. جس ویلاسٹی کے ساتھ یہ جا رہا تھا، جس کائنیٹک انرجی کے ساتھ یہ جا رہا تھا، اسی کائنیٹک انرجی کے ساتھ بعد میں بھی یہ جا رہے ہیں. تو یہ ہوا الاسٹک کولیجن. اور یہ کہاں پر اکثر دیکھنے کو ملتا ہے؟ یہ دیکھنے کو ملتا ہے سب ایٹامک پارٹیکلز میں. جیسے جو پروٹونز ہے، نیوٹرونز ہے، الیکٹرونز ہے، ان میں جو کولیجن ہوتا ہے وہ اکثر ہوتا ہے الاسٹک کولیجن، کیونکہ ان کی کائنیٹک انرجی کنزرو رہتی ہے. اس کے بعد دوسرا ٹائپ ہے ان الاسٹک کولیجن. ان الاسٹک کولیجن. ان الاسٹک کولیجن کیا ہوتا ہے؟ اور ہمیں یہی ان الاسٹک کولیجن اکثر دیکھنے کو ملتا ہے ڈے ٹو ڈے لائف میں. جو بھی ہم کولیجنز دیکھتے ہیں وہ ہوتے ہیں ان الاسٹک کولیجن. جیسے دو گاڑیاں آپس میں ٹکرائی، دو سٹون آپس میں ٹکرائے، دو
बॉल आपस में टकराए, या दो इंसान आपस में टकराए, या कुछ भी, मतलब जो हम देखते हैं दो ब्रिक्स आपस में टकराएंगे, हाँ, तो उनमें क्या होगा, जो उनमें कोलिजन होगा वो होगा इन इलास्टिक। क्यों? क्योंकि यहां पर काइनेटिक एनर्जी देयर आकर सम लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी। यहां पर क्या होता है, यहां पर काइनेटिक एनर्जी में लॉस होता है। काइनेटिक एनर्जी सेम नहीं रहती, या तो कम हो जाएगी या तो पूरी खत्म ही हो जाएगी। जैसे यहां पर दो बॉडीज टकराई विद सब काइनेटिक एनर्जी, दोनों में कुछ काइनेटिक एनर्जी थी, या एक में थी या दोनों में थी। उसके बाद ये टकराए, कोलिजन हुआ, उसके बाद ये फिर से चले गए अलग अलग डायरेक्शन में। लेकिन जितनी काइनेटिक एनर्जी पहले थी बिफोर कोलिजन, उतनी काइनेटिक एनर्जी आफ्टर कोलिजन नहीं होगी, वो उससे कम होगी, वो उससे कम होगी। दैट मीन्स वहां पर लॉस हो गया होगा। और जो लॉस है वो कहाँ गया होगा, वो गया होगा इन द फॉर्म ऑफ हीट, या इन द फॉर्म ऑफ सम अनदर फॉर्म ऑफ एनर्जी, कन्वर्ट हो गई होगी दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में। क्योंकि टोटल एनर्जी तो सेम रहेगी ना, लेकिन क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी यहां पर चेंज हो जाएगी। या हम बोलेंगे सिंपली, आप एक एग्जांपल से समझिए। मड मड होता है कीचड़, जिसको हम बोलते हैं। अगर हम कीचड़ फेंकेंगे किसी दीवार पर, किसी वॉल पर, कीचड़ फेंकेंगे वॉल पर, तो उसमें क्या होगा कि मड की जितनी भी काइनेटिक एनर्जी होगी वो जीरो बन जाएगी, ये चिपक जाएगी इसी के साथ। काइनेटिक एनर्जी बन गई जीरो। तो जब काइनेटिक एनर्जी कंप्लीटली खत्म हो जाएगी तो उसको हम बोलेंगे परफेक्ट इन इलास्टिक कोलिजन। क्योंकि यहां पर सिर्फ काइनेटिक एनर्जी कम नहीं हुई, चेंज नहीं हुई, यहां पर कंप्लीटली वो खत्म हुई, जीरो बन गई। तो उसका मतलब ये परफेक्ट इन इलास्टिक कोलिजन है। तो इसी तरह से हम एग्जाम्पल देंगे किसका, जो प्लैनेट्स होते हैं वो आपस में टकराते हैं। या हम बोलेंगे जब किसी प्लैनेट पर पड़ता है एस्ट्रॉइड या मेट्रॉइड पड़ता है, तो हम बोलते हैं जब वो इस पर पड़ता है ऐसे, तो वो इसके अंदर चला जाता है बिकॉज ऑफ मोमेंटम। तो वो हो जाता है, तो इट गेट्स फ्रीड इन द अर्थ, क्योंकि इसमें ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ ये मोमेंटम होता है, जिसकी वजह से ये इसके अंदर ही चला जाता है और इसकी वेलोसिटी बन जाती है जीरो। तो हम बोलते हैं जो जितनी भी इसमें काइनेटिक एनर्जी थी वो पूरी खत्म हो जाती है। तो ये सब एग्जांपल्स थे। और हाँ, एक चीज जो इलास्टिक कोलिजन है, इसमें हम लेते हैं लीनियर मोमेंटम इज कंजर्व्ड, टोटल एनर्जी इज कंजर्व्ड, और काइनेटिक एनर्जी इज कंजर्व्ड। और यहां पर क्या लेते हैं हम, यहां पर लेते हैं लीनियर मोमेंटम इज कंजर्व्ड, टोटल एनर्जी इज कंजर्व्ड, और काइनेटिक एनर्जी डज नॉट रिमेन कंजर्व्ड। तो इसी के साथ ये खत्म हुआ।
تو اب اگلے لیکچر میں ہم دیکھیں گے اس سے آگے کہ ہمیں کیا پڑھنا ہوگا. خدا حافظ.